नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरशाद भट्टी साहब अब पहुँचे एक नए आलम के पास, शिया के आलम शहनशाह नकवी के पास। इंतहाई बुरे अकायद के ये शिया लोग जो हैं, जिन्होंने इस्लाम में सबसे ज़्यादा बिदअत को शामिल किया, और सबसे बुरी जो उनकी बिदअत है वो है कि वो अपने आप को तकलीफ़ देते हैं और कहते हैं कि ये हम इस्लाम के साथ वफ़ा निभा रहे हैं, ये अली के साथ वफ़ा है, ये हसन के साथ वफ़ा है। अल्लाह पाक का दिया हुआ जिस्म, उसकी दी हुई जान को तकलीफ़ पहुंचाते हैं। हमारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीमात तो नहीं थी, लेकिन अपने आप को कहते ये मुसलमान हैं, और बहुत सारे गलत अकायद के साथ अरशाद भट्टी पहुँचे इनके पास। इनसे इंतहाई चुभते हुए सवालात किए, इंतहाई ऐसे सवालात किए जो कि एक आलिम दूसरे आलिम से नहीं करता, और बहुत सारे एंकर इस तरह के हैं जो कि इस तरह के सवालात करने से बचते हैं, यानी कि हक़ की बात करने से डरते हैं। और अरशाद भट्टी की ये खूबी है कि जिस तरह वो सियासत में न डर होकर बेबाकी के साथ, दलेरी के साथ सच और हक़ को बयान करते हैं, इसी तरह से उन्होंने उलमाए कराम जहाँ जहाँ भी पहुँचे हैं उनसे उसी तरह सवालात किए हैं। आगे से उन्हें क्या जवाबात मिले हैं, आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बारे में हम मज़ीद बात करेंगे। शाह हुसैन नकवी साहब के पास शिया मसलक या शिया फ़िरका कब वजूद में आया? शिया मसलक की बुनियाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डाली कि जब आपने इरशाद फरमाया या अली अंता व शियतुका हुमुल फाइज़ून। एक तासुर है कि ईरान यहाँ शिया अकाबरीन और तंजीमों को फंड करता है। आपको कभी फंडिंग मिली है? जो कुछ आप कर रहे हैं, अहले बैत और इमाम खुश होंगे सब देखकर। मिसाल के तौर पर ये मातम, ये सीना कोबी, ये जंजीर जनी, ये ताज़िए, ये जुलजना, ये जनाजे, कोई कोयलों पर चल रहा है, कोई खुद को लहूलुहान कर रहा है। मल्ला याजुरुल फ़क़िया, ये आपकी बड़ी किताब, इस किताब में है कि काला लिबास फ़िरौन का लिबास। जी ठीक है। आप सही मुस्लिम, सही बुखारी, जामिया तिरमिज़ी, सुनन अबी दाऊद, सुनन निसाई, सुनन इब्न माजा, मतलब सियाह सित्ता को मानते हैं? बिल्कुल मानते हैं। हसन अल्लाह यारी से आप लोगों का क्या इख्तलाफ है? हसन अल्लाह यारी एक यूट्यूबर हैं, उनसे हमारा इख्तलाफ मोटा सा ये है कि वो न सिर्फ सुन्नी शिया में झगड़ा डलवा रहे हैं, बल्कि शिया शिया में भी झगड़ा डलवा रहे हैं। क्या ये सच है कि इमाम मेहदी हाजिर होकर जब आएंगे, ज़ाहिर होंगे, ज़हूर पजीर होंगे, सहाबा को कब्रों से निकाल कर हद लगाएंगे? कुछ किताबों में चीज़ें हैं कि इमाम मेहदी जब आएंगे तो कुरान लेकर आएंगे। कुरान यही है, वो कुरान लेकर नहीं आएंगे, वो तफसीर कुरान लेकर आएंगे जो मौला अली ने लिखी थी। अभी जिसको आप रद्द कर रहे हैं ये आपके शिया मुअर्रिखीन ने खुद लिखा हुआ है? नहीं, वो लिखा हुआ है मगर वो समझे नहीं बात को। शिया मुअर्रिखीन नहीं समझे? यकीनन जो गलत समझेगा तो गलत हो जाएगा, तो हम उसके ऊपर दीन तो अपना मजहब कुर्बान तो नहीं करेंगे किसी एक फर्द के। जी, गलत समझेगा। अबू लुलु फिरोज, ये अमीर अल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु का कातिल। ईरान में अलामती मज़ार है, लोग आते हैं, ज़ियारत करते हैं, दुआएं मांगते हैं। शिया इसे बाबा शुजाउद्दीन दीन का बहादुर सपूत करार दें। 2010 में मुसलमान उलमा की आलमी तंजीम ने अपील की कि अबू लुलु फिरोज का मज़ार मस्मार कर दिया जाए, मगर ईरानी हुकूमत ने मानने से इनकार कर दिया। शिया उलमा ने तो कहा कि ये अमीर अल मोमिनीन हज़रत अली रदी अल्लाह ताला के शियों में से था। असल अजान भी इसमें लिखी हुई है, जिसमें ये अली वली अल्लाह खलीफा बिल फस्ल नहीं है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल खैर अमल, हय्या अलल खैर अमल, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये कलमा अजानों में कहने जुज के तौर पे हमारे उलमा, हमारे फुक़हा इसको नहीं मानते, अलामत के तौर पे मानते हैं, निशानी के तौर पे मानते हैं।
شیعہ عقائد کے مطابق اب مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے کوئی کتاب موجود نہیں اور 12ویں امام کا انتظار ہو رہا ہے جو قرآن کے ساتھ غار میں کوئی غار میں نہیں بیٹھے ہوئے، وہ ہمارے درمیان ہو سکتا ہے اس وقت یہاں آئے ہوئے ہوں، ہم پہچان نہیں پا رہے۔ غیبت کا ہمارا مطلب یہ ہے، ظہور کا ہمارا مطلب یہ ہے کہ جب ہم ان کو پہچاننے لگیں گے تو ظہور ہوگا۔ غیبت کا مطلب یہ ہے ہم پہچان نہیں پا رہے۔ وہ ابھی بھی ہو ابھی بھی سکتے ہیں، ان کی 1150 سال کی عمر ہے اس وقت۔ امام کس طرح نبیوں سے افضل ہو سکتے ہیں؟ یہ تو اب رسول اللہ سے پوچھیں نا، اللہ سے پوچھیں کس طرح افضل ہو سکتے ہیں، کیونکہ اللہ نے نبی جیسا قرار دیا ہے مولا علی کو۔ قرآن کہتا ہے کہ غیبی امور کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے۔ آپ کی کتابیں امام کہتے ہیں کہ اماموں پر آسمان و زمین کی کوئی چیز مخفی نہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ انبیاء اپنی ذات کے لیے نفع و نقصان کا اختیار نہیں رکھتے۔ آپ کی کتابیں اور امام کہتے ہیں حضرت علی یا حضرت امام جعفر صادق جہنم کے مالک، جسے چاہیں جنت میں داخل کر دیں، جسے چاہیں جہنم میں۔ قرآن کہتا ہے کہ موت کے وقت اور مقام کا تعین، بارش کے نزول کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو۔ آپ کی کتابیں کہیں کہ ان تمام امور کا علم اماموں کو۔ قرآن کہے کہ نبی کو مدینہ میں موجود منافقین کا علم نہ تھا۔ آپ کی کتابیں کہتے ہیں کہ امام شکل دیکھ کر ہی کسی کے منافق یا مومن ہونے کا اندازہ کر لیتا ہے۔ دونوں باتوں میں تضاد نہیں ہے، دونوں باتیں ٹھیک ہیں، اور دونوں ٹھیک۔ دونوں ٹھیک ہیں۔ ابو عمرو بن محمد بن عمر بن عبدالعزیز کشی کی کتاب اختیار معرفت الرجال معروف ہوئی رجال کشی میں ہے کہ امام جعفر صادق کے پاس کسی شرابی آدمی کا ذکر کیا گیا جس نے حضرت علی کی محبت میں اشعار لکھے تھے، تو امام جعفر نے فرمایا اگرچہ وہ شرابی تھا مگر علی رضی اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا تھا، اور محب علی اگر شرابی بھی ہو تو اللہ اسے معاف کر دے گا۔ شیعہ مسلک کا بانی عبداللہ بن سبا ہے۔ نامور شیعہ مورخ ابو عمر بن عبدالعزیز الکشی اپنی کتاب میں معرفت الناقلین عن الائمۃ الصادقین رجال الکشی میں لکھتا ہے کہ عبداللہ بن سبا یہودی تھا، وہ مسلمان ہوا، حضرت علی سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اظہار محبت کرنے لگا۔ اس کا جو عقیدہ حضرت موسیٰ کے وصی یوشع بن نون کے بارے میں تھا، وہی عقیدہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق اختیار کیا۔ یہ پہلا شخص تھا جس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے مخالفین کی تکفیر کی۔ اسی بنا پر شیعہ مخالفین کہتے ہیں کہ شیعہ ازم یہودیت سے ماخوذ ہے۔ ہم اس کی تردید کرتے ہیں، اس روایت کی ہم تردید کرتے ہیں، اس دعوے کی تردید کرتے ہیں کہ جس کے اندر کمزور چیزیں پائی جاتی ہیں۔ یہ آپ کا ہے سر؟ جی ہمارا ہے، ہمارا ہے۔ کتنے شیعوں نے اپنا نام یزید یا شمر رکھا ہے؟ شیعہ ناظرین، آپ نے شہنشاہ نقوی کے جوابات سنے۔ اپنے موقف پر یہ لوگ اسی طرح سے قائم ہیں۔ آپ کسی فرقے کو، کسی عالم کو اٹھا کر دیکھ لیں، ہر فرقہ، ہر عالم یہی سمجھتا ہے کہ ہم ہی اصل مسلمان ہیں، ہم ہی اصل دین پھیلانے والے ہیں، ہم ہی اصل سیرت نبی پر چلنے والے ہیں، ہم ہی اصل وہ لوگ ہیں جو قرآن و حدیث کو آگے پہنچا رہے ہیں، باقی تو کافر ہیں۔ لیکن اپنے نظریات، عقائد میں اس قدر یہ مضبوط ہیں کہ اگر یہ اتنے مضبوط واقع ہی میں قرآن و حدیث پر ہو کر چلیں تو ایک اچھے اور سچے مسلمان بن کر لوگوں کی بھی عاقبت سنواریں، اپنی بھی سنواریں، لوگوں کی دنیا بھی سنواریں، اپنی بھی سنواریں۔ لیکن یہ لوگ اسی طرح سے بات کرتے ہیں۔ ارشاد بٹی کا یہ جو نیا سلسلہ ہے مجھے بےحد پسند آیا ہے۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔